हम खबर देंगे कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात कल ही होंगे। इलेक्शन कमीशन के इजलास में अहम फैसला सामने आया है। इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत के सिक्योरिटी खदशात से मुतल्लिक खत के बाद इजलास तलब किया था और अब फैसला ये सामने आया है कि इंतखाबात मुलतवी नहीं किए जाएंगे। सिंध हुकूमत की इल्तवा की दरख्वास्त को एक मरतबा फिर मुस्तरद कर दिया गया है इलेक्शन कमीशन की जानिब से। हैदराबाद और कराची में बल्दियाती इंतखाबात कल ही होंगे। ये अहम फैसला सामने आया है आज होने वाले इजलास में। इलेक्शन कमीशन में आज अहम इजलास जारी था जिसकी सदारत सिकंदर हयात राजा कर रहे थे, जो कि चेयरमैन इलेक्शन कमीशन हैं, और उन्होंने अपने इस इजलास के बाद फैसला दिया है कि कल ही कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात होंगे। सिंध हुकूमत की इल्तवा की दरख्वास्त को मुस्तरद कर दिया गया है। कराची और हैदराबाद में कल ही बल्दियाती इंतखाबात होंगे। इस अहम इजलास में ये फैसला किया गया है। अपने नाज़रीन को बताएं कि ज़रा के मुताबिक इस्लामाबाद में इलेक्शन कमीशन के हेडक्वार्टर में चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सरबराही में अहम इजलास हुआ है, जिसकी सदारत चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा ने वीडियो लिंक के जरिए की है। मजीद क्या तफसीलात है बताने के लिए हमारे साथ मौजूद है ब्यूरो चीफ इस्लामाबाद मियां शाहिद। जी मियां शाहिद, बताइएगा इस हवाले से। जी, आज एक अहम इजलास जो है वो हुआ चीफ इलेक्शन कमिश्नर की सदारत में। वीडियो लिंक पर वो मौजूद थे। उसमें तमाम मामलात का जायजा लिया गया, सिक्योरिटी सूरत हाल देखी गई, सामान की तफसील का जायजा लिया गया और एक एक पोलिंग स्टेशन जो है उसका जायजा लिया गया। इस इजलास में हैदराबाद से और कराची से इलेक्शन कमिश्नर जो थे वो भी मौजूद थे, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन भी मौजूद थे और इस हवाले से तमाम जायजा लेने के बाद ये फैसला हुआ है कि बल्दियाती इलेक्शन कराची और हैदराबाद में कल ही होंगे और इसमें किसी किस्म की ताखीर नहीं की जाएगी और ना इनको मुलतवी किया जाएगा। कल इलेक्शन का फैसला किया गया है कि हर सूरत कल जो है बल्दियाती इलेक्शन होंगे। सूबाई हुकूमत ने दरख्वास्त दी थी कि कल इलेक्शन नहीं हो सकते। इस हवाले से वज़ारत दाखिला ने भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया था कि सिक्योरिटी मुकम्मल नहीं है और दो जमातें चाहती हैं इलेक्शन हो, दो चाहती हैं ना हो, वहाँ पर तसादम हो सकता है। लेकिन आज के इजलास में जायजा लिया गया है और इसमें कहा गया है कि इलेक्शन होंगे और कल ही होंगे और हर सूरत होंगे और वहाँ पर जो है वो इलेक्शन का अमला भी पहुंचा दिया गया है और वहाँ पर सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन जो है वो इसकी निगरानी करेंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर खुद इस पूरे प्रोसेस की निगरानी करेंगे और वहाँ पर यह कहा गया है कि 7 पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी जो है वो फराहम की जाए और सिक्योरिटी की यकीनदहानी भी करा दी गई है और हर सूरत इलेक्शन कराने का जो है फैसला कर लिया गया है। जी अच्छा, ये बताइएगा कि इस तमाम तर सूरत हाल में आइन क्या कहता है, क्या अहकामात देता है इस तमाम तर सिनेरियो के अंदर कि अगर सूबाई हुकूमत खदशात का इजहार कर रही है तो क्या इलेक्शन कमीशन जो है वो मजाज नहीं है कि वो सिक्योरिटी सूरत हाल को भी मद्देनजर रखे? मियां शाहिद से भी जानेंगे। औरंगजेब काकड़ अभी हमारे साथ मौजूद है, औरंगजेब से मजीद तफसीलात जान लेते हैं। जी औरंगजेब, बताइएगा क्या फैसला दिया गया है इस इजलास के बाद? अब औरंगजेब से भी जानने की कोशिश करेंगे। अपने नाज़रीन को बता रहे हैं अहम फैसला सामने आया है इस अहम इजलास के बाद। कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात कल ही होंगे। चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत इलेक्शन कमीशन के इजलास में अहम फैसला किया गया है और इलेक्शन कमीशन ने सिंध हुकूमत के सिक्योरिटी खदशात से मुतल्लिक खत के बाद इजलास तलब किया था और जो तहफ़्फ़ुज़ात थे सिक्योरिटी खदशात के हवाले से आगाह किया गया था, उस इल्तवा की दरख्वास्त को मुस्तरद किया गया है एक मरतबा फिर और ये फैसला किया गया है कि कराची और हैदराबाद में बल्दियाती इंतखाबात कल ही होंगे। सब लोग शशोपंज में मुब्तला थे कि क्या फैसला आएगा और अब फैसला आ चुका है और फैसला ये है कि बल्दियाती इंतखाबात कल ही होंगे। दो पार्टीज इस इंतखाबात में रजामंद है कि इंतखाबात होने चाहिए, जबकि कराची की दो बड़ी पार्टीज इन इंतखाबात के हक में नहीं है। वो कहते हैं कि इसमें इल्तवा ज़रूरी है और इसको मुलतवी होना चाहिए। मजीद क्या तफसीलात है बताने के लिए हमारे साथ औरंगजेब काकड़ मौजूद है। औरंगजेब, बताइएगा। जी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर की ज़ेर सदारत जो है वो सिंध बल्दियाती इंतखाबात से मुतालिक अहम इजलास हुआ, जिसके बाद ये फैसला किया गया कि सिंध में बल्दियाती इंतखाबात जो है उसका दूसरा मरला शेड्यूल के मुताबिक होगा। जबकि इजलास में सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन की जानिब से ब्रीफिंग देते हुए कहा कि बल्दियाती इंतखाबात में बेहतर सिक्योरिटी के लिए आईजी सिंध, डीजी रेंजर्स और दीगर स्टेक होल्डर से मुलाकातें की। जबकि आईजी सिंध ने बताया कि
جو ہے پولنگ کے لیے ماحول سازگار نہیں، جبکہ سیکرٹری کی جانب سے جو الیکشن کمیشن کو جو ہے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ سیاسی ماحول میں کشیدگی کے پیش نظر اکیلے سندھ پولیس جو ہے وہ حالات کو کنٹرول نہیں کر سکتی، جبکہ الیکشن کمیشن کی جانب سے حکام کی جانب سے اجلاس کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ سندھ بلدیاتی انتخابات کے تمام انتخابی ساز و سامان کی ترسیل جاری ہے، جبکہ انتخابی ساز و سامان کی ترسیل کا عمل آج شام تک مکمل ہو جائے گا، جس کے بعد اجلاس میں فیصلہ کیا گیا کہ سندھ میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ جو ہے وہ شیڈول کے مطابق ہوگا۔ اس سے قبل سندھ حکومت کی جانب سے الیکشن کمیشن کو جو ہے آج صبح ایک اور جو ہے انہوں نے خط ارسال کیا، جس میں استدعا کی گئی کہ جو ہے الیکشن کمیشن سندھ کے بلدیاتی انتخابات کا دوسرا جو مرحلہ ہے اس سے ملتوی کرنے کی جو ہے وہ درخواست کی گئی، جس کے بعد چیف الیکشن کمیشنر کے زیر صدارت جو ہے اعلیٰ سطح کا اجلاس ہوا، جس کے بعد یہ فیصلہ کیا گیا کہ سندھ میں جو بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ شیڈول کے مطابق ہوگا۔ اس کے ساتھ ساتھ تمام اسٹیک ہولڈرز کو جو ہے یہ ہدایت کی گئی کہ جو کل جو بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ کراچی، اس کے ساتھ ساتھ حیدرآباد اور دیگر علاقوں میں فل پروف سیکیورٹی بنانے کی بھی جو ہے وہ ہدایت کی گئی ہے، جبکہ سیکرٹری الیکشن کمیشن کی جانب سے جو اجلاس کے شرکا کو بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ جو بلدیاتی انتخابات میں بہتر سیکیورٹی کے لیے جی سندھ دیگر رینجرز اور دیگر اسٹیک ہولڈر سے ملاقاتیں کی، جبکہ سیکرٹری الیکشن کمیشن نے اجلاس کے شرکا کو بتایا کہ آئی جی سندھ نے بتایا کہ پولنگ کے لیے ماحول جو ہے وہ سازگار نہیں ہے، جبکہ سیاسی ماحول میں کشیدگی کے پیش نظر اکیلے سندھ پولیس حالات جو ہے وہ کنٹرول نہیں کر سکتے، جس کے بعد چیف الیکشن کمیشن نے جو تمام اسٹیک ہولڈرز جو رینجرز، ایف سی اور سندھ پولیس کو جو ہے وہ سیکیورٹی کی صورتحال جو ہے اس کو برقرار رکھنے، امن و امان کی صورتحال کو برقرار رکھنے کے لیے اہم ہدایات بھی جاری کی ہے، وہ کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے بڑا فیصلہ سامنے آیا کہ کل سندھ میں بلدیاتی انتخابات کا دوسرا مرحلہ شیڈول کے مطابق ہوگا۔ ٹھیک ہے، دوسرا مرحلہ شیڈول کے مطابق ہوگا۔ اچھا یہ بتائے گا کہ اس وقت الیکشن کمیشن آفس میں ان الیکشنز کے انعقاد کے حوالے سے کیسے انتظامات جاری ہیں اس فیصلے کے بعد؟ کیونکہ جو ہے اس سے قبل الیکشن کمیشن کی جانب سے تمام تر جو انتخابی ساز و سامان ہے اس کے جو ہے وہ انتخابی ساز و سامان کی ترسیل کا عمل جو ہے وہ منتقل کر دیا گیا تھا۔ تمام جو ہے الیکشن کمیشن کی جانب سے تمام جو اقدامات اٹھائے گئے اس سے فل پروف بنانے کے لیے بھی جو ہے وہ جو سامانوں کی ترسیل، اس کے ساتھ ساتھ امن و امان کی صورتحال سمیت تمام اقدامات اٹھائے گئے، جس کے بعد فیصلہ کیا گیا کہ دوسرا مرحلہ جو سندھ کے علاقے کراچی، حیدرآباد اور دیگر علاقوں میں جو ہے وہ شیڈول کے مطابق ہوگا، گو کہ الیکشن کمیشن کی جانب سے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی تھی، کیونکہ آج الیکشن کمیشن کی جانب سے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی تھی۔ کیسی تیاریاں ہیں بتانے کے لیے حمید سمرو بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ حمید سمرو، صبح سے ہی سب لوگ انتظار کر رہے تھے کہ کیا فیصلہ سامنے آئے گا، اس وقت کیا کچھ ہو رہا ہے الیکشن کمیشن سندھ آفس کے اندر؟ الیکشن کمیشن کے فیصلے کے بعد یہاں پر جو عملہ ہے ان کے اندر جو بے یقینی تھی وہ اب ختم ہو گئی ہے اور سامان کی ترسیل میں بھی تیزی نظر آ رہی ہے۔ میں اس وقت شرکی کے جو ڈی آر او ہیں وہاں آفس میں موجود ہوں اور پولیس کی بھاری نفری بھی یہاں پر اب پہنچی ہے اور جو الیکشن کی گہما گہمی نظر آتی ہے، خاص طور پہ سامان کی ترسیل کے وقت ڈی آر او آفس میں وہ اب مکمل طور پہ نظر آ رہی ہے اور سامان جو ہے وہ دیا جا رہا ہے پولنگ عملے کو۔ گاڑیاں بھی موجود ہیں، عملہ بھی موجود ہے اور سیکیورٹی اہلکار بھی اب بڑی تعداد میں یہاں پہنچ گئے ہیں۔ تو اب جو ہے نہ صرف شرکی بلکہ کراچی کے 7 اضلاع میں جہاں پر 9 پوائنٹس بنائے گئے ہیں، کورنگی ڈسٹرکٹ میں 2 پوائنٹس بنائے گئے اور شرکی میں 2 پوائنٹس بنائے گئے ہیں، تو 9 پوائنٹس پر اب سامان کی ترسیل کا سلسلہ جو ہے اب وہ شروع کر دیا گیا ہے اور عملہ جو ہے وہاں پر موجود ہے۔ الیکشن کمیشن حکام اور جو ڈپٹی کمشنرز ہیں وہ اس تمام تر صورتحال کی اور متعلقہ ایس ایس پیز جو ہے اضلاع کے وہ اس کی نگرانی کر رہے ہیں۔ تو اب بے یقینی ختم ہو گئی ہے اور عملہ جو ہے اب وہ سامان جو ہے وہ لے کر اور اپنا پولنگ اسٹیشن کی طرف روانہ ہو رہا ہے۔ اچھا، جو خدشات تھے وہ سیکیورٹی کے حوالے سے تھے، سیکیورٹی کے حوالے سے کیسے انتظامات کیے جا رہے ہیں؟ کس طرح سے جو پولیس کے دستے ہیں، ایف سی کے اہلکار ہیں، رینجرز کے اہلکار ہیں، وہ ڈیوٹیز پر مامور کیے جا رہے ہیں؟
जी अब तक जो पुलिस एहलकार हैं वो बड़ी तादाद में मौजूद हैं और हमारी जो डिप्टी कमिश्नर हैं यहाँ शर्की के उनसे बात हुई तो उनका ये कहना था, और मलीर के डिप्टी कमिश्नर से भी बात हुई है तो उन्होंने इस बात की तस्दीक की है कि उनके पास जो पुलिस एहलकार जो दरकार थे वो दिए गए हैं और अब वो पुलिस एहलकार यहाँ पर पहुंच चुके हैं और जहाँ जहाँ पोलिंग स्टेशन पर जिस पुलिस एहलकार की ड्यूटी लगाई गई है वो अमले के साथ सामान लेकर जा रहा है ताकि उसमें किसी किस्म की कोई गड़बड़ नहीं की जा सके। तो अब जो है ये सिलसिला शुरू हो चुका है और नॉर्मल सूरत नजर आ रही है। कहीं से कोई शिकायत अब तक ये नहीं आई कि अमला मौजूद ना हो या पुलिस एहलकारों की कमी जो है वो हो। इस हवाले से हमने जब सवाल किया तो सवाल के जवाब में भी डिप्टी कमिश्नर ने तस्दीक की है कि उनके पास जितना दरकार जो अमला है वो भी पहुंच चुका है और पुलिस एहलकार भी पहुंच चुके हैं।